बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौसम बड़ा पुरसकून है, बारिश हो चुकी है, परिंदे चहचहा रहे हैं और जनाब पीछे ग्रीनरी है, थोड़ी थोड़ी बूंदाबांदी भी महसूस हो रही है। तो माहौल काफ़ी अच्छा था, तो मैंने सोचा क्यों ना इस अच्छे माहौल में एक अच्छी वीडियो बना ली जाए। तो एक अच्छी वीडियो लेकर मैं आया हूँ आपके लिए, जिसमें मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ इलेक्ट्रिक बाइक और पेट्रोल बाइक के बारे में। तो इलेक्ट्रिक बाइक के क्या फ़ायदे हैं, पेट्रोल बाइक के क्या फ़ायदे हैं, क्या इलेक्ट्रिक बाइक लेनी चाहिए या नहीं, ये सारी चीज़ें आज मैं एलेबोरेट करने वाला हूँ। क्योंकि 3-4 साल मैंने पेट्रोल बाइक यूज़ किया है और 1 साल हो गया मुझे इलेक्ट्रिक बाइक यूज़ करते हुए। तो ये सारी चीज़ें कंपैरिजन इस वीडियो के अंदर करने वाला हूँ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लें और फिर हम लोग चलते हैं अपने कंपैरिजन के अंदर। तो आप एक कंपैरिजन एक ज़हन में रख लें कि मेरे पास एक न्यू पेट्रोल बाइक है और एक नई इलेक्ट्रिक बाइक है। सो पहले हम लोग चलते हैं इलेक्ट्रिक बाइक की तरफ। तो मैंने इलेक्ट्रिक बाइक आज से 8 माह पहले ख़रीदी थी और मैंने इस वक्त 12,000 किलोमीटर यूज़ कर ली है। तो मैंने वो यूज़ करने के बाद मुझे एक दफ़ा उसका चार्ज जो है वो ख़राब हो गया है। MS जैगुआर E70 बाइक है मेरे पास, वो एक दफ़ा उसका चार्ज ख़राब हो गया। वो चार्ज एक दफ़ा पहले ख़राब हुआ था, उस वक्त मैंने 1,000 रुपये इस्तेमाल लगाया था और उसके बाद फिर एक दफ़ा फ्यूज़ ख़राब हुआ, वो तकरीबन 10 रुपये यूज़ हुए थे। दोबारा फिर मैंने 1,500 रुपये लगाया चार्ज के ऊपर और आखिर में चार्ज भी ख़राब हो गया और मैंने 15,000 रुपये का नया चार्जर साहिवाल से, इनकी MS जैगुआर की जो कंपनी है वहाँ से मंगवाया। तकरीबन मेरा जो एक ख़र्च के मुताबिक मैं आपको बताता चलूँ कि अचानक लगा, मतलब दूसरी बाइक में हम लोग सर्विस वगैरह करवाते हैं 2,000-3,000 खर्चा होता है, इसमें डायरेक्ट 20,000 8 माह के अंदर मेरा इस्तेमाल हो चुका। अचानक जैसे कोई झटका लगता है, कोई नुकसान होता है तो वो लगाने पड़ते हैं। तकरीबन मैंने 20,000 रुपये अपनी बाइक के ऊपर लगा चुका हूँ, जो कि उसकी सिर्फ मेंटेनेंस के लिए, चार्ज भी एक मेंटेनेंस में ही आ जाता है। सो तकरीबन 20,000 मेरा बाइक का एक आइडिया के मुताबिक, मैं आपको ऊपर नीचे नहीं बता रहा, एक आइडिया के मुताबिक 20,000 रुपये मेरा लग चुका है इलेक्ट्रिक बाइक के अंदर। अब हम लोग चलते हैं एक न्यू पेट्रोल बाइक की तरफ। मैंने 1 to 5 ले लिया, उसमें आपने मेंटेनेंस 8 माह के अंदर आप रोज़ाना हर महीने एक मोबाइल चेंज करते हैं 700-800 रुपये का। उसके बाद 1,500 रुपये की तकरीबन वो आप जो ट्यूनिंग वगैरह कराते हैं, 1,500 की भी नहीं होगी बल्कि वो तो 600-700-800 या इतना खर्चा होता है। मतलब नई बाइक का आप लगा लें कि 1,500 रुपये माहाना खर्च लगा लें, ठीक है। तो 8 माह में 8 से 9,000 रुपये या 10,000 रुपये मैक्सिमम उसकी मेंटेनेंस का खर्चा होगा और बाइक भी बहुत अच्छे से चलेगी। तो आप जब 8 माह यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिक बाइक को, उसकी आप चेक करते हैं कि उसकी माइलेज भी कम हो चुकी है, उसका खर्चा भी इतना। अगर मेरे पास एक नई बाइक होती पेट्रोल बाइक, तो उस पर मैंने 20,000 लगाया होता तो मेरे ख्याल में वो बड़ी फिट और बेहतरीन चल रही होती और अपनी एवरेज भी अच्छी दे रही होती। तो मैंने इस पर 20,000 लगाया, बल्कि उल्टा अब विद द पैसेज ऑफ टाइम माइलेज में भी कमी महसूस हो रही है। तो ये चीज़ें हैं जो एक बाइक के अंदर काफ़ी सारे खामियाँ हैं, खासकर इलेक्ट्रिक में। अब मेरे ख्याल में तो इलेक्ट्रिक वो जिसके ज़हन में कीड़ा है ना वही ले सकता है और किसी का काम नहीं है। तो इसमें दिल भी रखना पड़ता है, गुर्दा भी रखना पड़ता है, कभी कभी कोई पता नहीं आपको गुर्दा भी बेचना पड़ जाए। तो मतलब ये इलेक्ट्रिक बाइक को जो है पाकिस्तान में फ़िलहाल जो बैटरीज आ रही हैं उनके हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि 2 से 3 साल मैक्सिमम, मैक्सिमम 2 से 3 साल के अंदर आपकी बैटरी जो है वो ख़राब हो जाती है और आपको एक नई बैटरी अपनी बाइक पे डलवाना पड़ती है, ठीक है। और 2 से 3 साल में आपने जिसे यूज़ किया, मैंने अब तकरीबन 12,000 किलोमीटर यूज़ किया। अब दूसरी चीज़, पेट्रोल बाइक आप जहाँ पे भी चार्ज ख़त्म हो इजीली आप वहाँ से पेट्रोल डलवा के चला सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक का जहाँ पे चार्ज ख़त्म हो वहाँ पे आपने कोई एक स्पेसिफिक जगह ढूंढनी है, वहाँ पे 3 घंटे बैठना है, चार्ज लगाना और उसके बाद आना है। और अक्सर मेरे साथ इस तरह हो गया कि मैं ज़्यादा सफ़र चला गया था, चार्ज कम था, तो वहाँ पे चार्ज ख़त्म हो गया, तो ऐसे समझे कि 20-20 किलोमीटर मैंने लोगों के हाथ पकड़ के घर पे पहुँचा हूँ। तो ये चीज़ें इलेक्ट्रिक बाइक में पाई जाती हैं। जो पेट्रोल बाइक होती है उसमें आपको टेंशन फ्री होते हैं आप लोग। हाँ, ये चीज़ें उस वक्त बेहतर हो सकती हैं जब गवर्नमेंट, चाहे देही इलाके हैं या शहरी इलाके, हर पेट्रोल पंप पे इसकी फैसिलिटी दे रहे हैं चार्जिंग की, और चार्जिंग की फैसिलिटी भी वो हो कि मतलब 15 से 20 मिनट के अंदर बाइक फुल चार्ज हो सके। तो इस तरह का कोई चार्जिंग स्टेशन दे तो फिर बात हो सकती है। अदरवाइज़ ये जो 2-2, 3-3 घंटे, तो वो तो तकरीबन पूरा दिन ही गुजर जाता है, तो वो आपका कोई खातिर खा फ़ायदा नहीं होता। तो तकरीबन मेरे ख्याल में जो पेट्रोल बाइक है वो अभी तक जो पाकिस्तान में इस तरह जो स्ट्रक्चर डाला गया है वो पेट्रोल बाइक ही बेहतर है। क्योंकि फिर आप पेट्रोल बाइक पे यूज़ करते हैं, फिर पेट्रोल बाइक को आप इस्तेमाल करते हैं,
2 سے 3 سال آپ نے یوز کیا، اس کے بعد آپ نے اسے سیل کرنا ہے، تو اگر آپ نے 2 لاکھ کی لیا تو کم از کم 1.5 لاکھ روپے کی وہ 3 سال کے بعد بک جائے گی۔ لیکن اس کی آفٹر سیل سروس بالکل ختم ہے۔ آپ آفٹر سیل سروس کے اب یاد آ گیا، آفٹر سیل تو یہ ہے نا کہ اس کے بعد جو بیچنا ہے ہم لوگوں نے وہ تو ہم لوگ بیچ دیتے ہیں نا اپنی بائک، جی اتنے کیا لے جائیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ الیکٹرک بائک جو ہے بعد میں آپ کی سیل بھی نہیں ہوتی، یہ اگر آپ کی بیٹری ختم ہو گئی تو آپ سمجھو وہ نا کوڑے دان میں آپ نے پھینک دینی ہے اور وہ چلتی رہے گی، اللہ حافظ ہے اس کا، اس کی کوئی اس طرح کی ٹینشن یا مسئلہ مسائل آپ کو زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ کا جو 2 2.5 3 لاکھ روپے ہے وہ سارا کچرے میں گیا۔ پیٹرول بائک آپ بیچیں گے تقریباً 1.5 سے 2 لاکھ میں، اگر 1 to 5 آپ نے لیا تو وہ آپ کی اتنے میں بک جائے گی 2-3 سال کے اندر۔ تو میرے خیال میں وہ پیٹرول کے پیسے پہلے پورے کر لیتے ہیں اور بعد میں جو پیسے پورے ہو جاتے ہیں اس کے بعد کوڑے دان میں جاتی ہے آپ کی بائک، تو آپ کو کوئی اس میں کوئی میرے خیال میں کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ ایک اور نظام دیکھ لیں، جب میں نے اپنی ویڈیو شروع کی تھی ایک پرسکون ماحول تھا، تھوڑی تھوڑی بارش ہو رہی تھی اور مطلب پیچھے پرندے بھی چہچہا رہے، خوبصورت نظام تھا، لیکن اس وقت بالکل دھوپ نکل چکی ہے، مجھے پسینہ آ رہا ہے اور اوپر بادل بھی چلے گئے ہیں۔ تو یہ تقریباً کچھ سیکنڈ کچھ منٹ کی بات ہے، میں مطلب ویڈیو سٹارٹ کی اس وقت ایک اچھا ماحول تھا اور اب گرمی کافی زیادہ تیز ہو چکی ہے، تو لہٰذا ہم لوگ ویڈیو تو کمپلیٹ کریں گے۔ اور اب جو ہم لوگ بائک کے بارے میں بات کر رہے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پیٹرول بائک ہے بھائی، آپ بعد میں آفٹر سیل سروس کی بات میں کرنے والا تھا، تو جو الیکٹرک بائک ہے اس کی مائلیج چاہے کم ہو جائے چاہے دوسرے دن ہی مائلیج بالکل ڈاؤن ہو جائے، اس کی ذمہ دار کمپنی نہیں ہوگی۔ کمپنی اس وقت ذمہ دار ہوگی جب آپ کی بیٹری ڈیڈ ہو جائے گی، کوئی کام نہیں کرے گی، تو اس وقت ذمہ دار ہے جو 5 سال کی وارنٹی یہی ہے اور کچھ نہیں۔ اور اس کے بعد جو آپ کی موٹر کی وارنٹی 1 سال ہے، مطلب کافی ساری چیزیں ہیں، موٹر کی وارنٹی بھی 1 سال وہ نہ ہونے کے برابر ہے، خدا نہ خواستہ۔ ویسے چیزیں تو اچھی ہیں لیکن اگر وہ خراب ہو جائیں تو وہ آپ کو کمپنی اس چیز کی مالک نہیں بنتی۔ وہ کہتے ہیں نا کسی کا سائیں بننا ہے، سائیں بھی نہیں بن دے کہ ساری چیزیں نہیں ہے بھائی، جاؤ تسی جتھے جانا ہے۔ تو یہ سارا اس کا جو ہے نا سیٹ اپ، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ جو جتنی بھی الیکٹرک بائکس ہو، جتنی بھی یہ کمپنیز ہے، یہاں پہ مار دھاڑ ہے یہاں پہ اس ملک میں، اور کوئی الیکٹرک بائک نکال رہا ہے، کوئی کیسی کوئی اسکوٹی نکال رہا ہے، تو یہ جناب جب آپ لے لیں گے اس کے بعد نہ بیچنے میں آپ کے کوئی وہ مالک ہیں اور کسی معاملے میں وہ آپ کی ذمہ دار نہیں ہے، اور نہ ہی آپ کو ایک چھوٹا سا بھی مسئلہ، اس کا ایک فیوز کا بھی مسئلہ آ جائے تو آپ کے پاس جب مکینک نہیں ہوگا تو آپ کیا کریں گے؟ اور جب ایک آدھ مکینک کے پاس جائیں گے، کوئی ضلع میں پورے میں ایک مکینک ہوگا تو اس کے پاس بھی جائیں گے، تو اگر وہ 10 روپے کی چیز ڈالے گا تو آپ سے 5,000 روپے لے گا۔ تو وہ یہ سارے نقصانات ہیں الیکٹرک کے، یا تو اس کی ایک مکینک تیار کیے جائیں، کوئی پورا نظام ہو تو پھر لینی چاہیے، ادروائز میرے خیال میں آپ کو میں پیٹرول بائک ہی سجیسٹ کروں گا۔ حالانکہ میرے پاس اس وقت جو بائک ہے اس کی مائلیج بھی ٹھیک ہے، میں نہیں کہتا اس کی غلط ہے، مائلیج جو شروع سے تھی اس سے 2-3 کلومیٹر کا فرق پڑا ہے، ادروائز اس کی مائلیج بھی ٹھیک ہے، موٹر بھی ٹھیک ہے، صرف ایک چارجر کا ایشو تھا، ٹھیک ہے، لیکن ود دا پیسج آف ٹائم جو بیٹری ہے وہ بھی خراب ہو جائے گی اور بائک کا بھی حالات نہیں رہے گا، تو بعد میں سیل بھی نہیں کر سکوں گا۔ یہ ایسے حالات ہو جاتے ہیں ان الیکٹرک بائکس کے۔ تو یہ سارے کام کرنے سے پہلے آپ کو ایک دفعہ ضرور سوچنا چاہیے، میرے خیال میں ایویں دماغ میں جو کیڑا ہے اسے لے کے آپ نہ کریں ایسے تجربات جو میں نے کی اور اپنا نقصان کیا۔ لہٰذا یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور اگر آپ کے کوئی دوست ایسے ویسے ہیں جنہیں الیکٹرک بائک کا شوق ہے تو ان کو میری یہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ انہوں دا بھی کیڑا مر جائے۔ سو میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر لیں۔ اللہ حافظ۔